खबर शामिल करते हैं डेरा इस्माइल खान से अपने रिपोर्टर असद अब्बास की रिपोर्ट। डीएसपी सिटी फजल रहीम और एसएचओ सिटी परवेज शाह ने मुख्तलिफ बैंकों का दौरा किया, बैंक के सिक्योरिटी निजाम का मुआयना किया और सिक्योरिटी पर मामूर गार्ड्स का असला और एम्यूनिशन चेक किया। बैंक स्टाफ से मुलाकात करके उनको सिक्योरिटी के हवाले से जरूरी हिदायत जारी की। इस मौका पर डीएसपी सिटी फजल रहीम खान का कहना था कि नया महीना शुरू होने वाला है और आने वाले दिनों में बैंकों पर रश होता है और काफी तादाद में लोग आएंगे, इसलिए सिक्योरिटी के लिहाज से बैंक में मौजूद अमले को अलर्ट रहना होगा। खबर शामिल करते हैं डेरा इस्माइल खान से असद अब्बास की रिपोर्ट। डेरा इस्माइल खान रीजन जिला जनूबी वजीरिस्तान बाला पत्थर अराजी तनाजा के सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साउथ जनाब शौकत अली साहिब की कौम नानो खेल और स्पेयर कई से जरगा। अराजी तनाजा इलाका बाला पत्थर में दो अकवाम नानो खेल और स्पेयर कई के मशराक के दरमियान एक कामयाब जरगा ज़ेरे क़यादत डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साउथ वजीरिस्तान शौकत अली साहिब मुनक्किद हुआ, जिसमें फ्रीकीन के माबैन तफसीली गुफ्तशनीद हुई। फैसला हुआ कि फ्रीकीन के माबैन मुतनाज़ा अराजी बाला पत्थर अदालत के हुक्म पर हल करेंगे और आपस में किसी किस्म का तनाज़ा नहीं होने देंगे और हर हवाले से न सिर्फ पुरअमन रहेंगे बल्कि कानून की मुकम्मल पैरवी करते हुए किसी भी जरगा में तयशुदा मामलात पर अमल दरामद करेंगे। अब आपको लिए चलते हैं पेशावर, जहां जिले इंतजामिया का पेशावर भर में कोरोना ज़ाब्ता इखलाक एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर क्रैकडाउन। रिंग रोड पर हाजी इलेक्ट्रॉनिक्स और किया मोटर सील। पीआरटी स्टेशनों और बसों में सेफ्टी मास्क इस्तेमाल न करने पर 72 सवारियों को जुर्माना। दिलाजाक रोड और यूनिवर्सिटी रोड से ज़ाब्ता इखलाक के खिलाफ वर्जी और ग्राम फरोशी पर 72 गिरफ्तार। कोरोना ज़ाब्ता इखलाक एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां जारी रहेंगी। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर पेशावर मोहम्मद अली असगर की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर मतनी रिजवाना डार ने रिंग रोड पर हाजी इलेक्ट्रॉनिक्स और किया मोटर्स का मुआयना करते हुए सेफ्टी मास्क इस्तेमाल न करने और ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर मैनेजर्स को गिरफ्तार करते हुए हाजी इलेक्ट्रॉनिक्स और किया मोटर्स को सील कर दिया। एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर हबीबुल्ला ने हयाताबाद के इलाके में बीआरटी स्टेशनों और बसों में सेफ्टी मास्क इस्तेमाल न करने पर 14 सवारियों को मौका पर जुर्माना कर दिया। एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर काशिफ जान ने दिलाजाक रोड, एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर शाह वजीर ने चार सद्दा रोड, जबकि एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर तंजीलुर रहमान ने यूनिवर्सिटी रोड पर मुख्तलिफ दुकानों का मुआयना करते हुए ग्राहकपोशी और सेफ्टी मास्क इस्तेमाल न करने पर 72 दुकानदारों को जुर्माना कर दिया। डिप्टी कमिश्नर पेशावर मोहम्मद अली असगर ने ताजर बरादरी और आवाम को हिदायत की है कि बाजारों में रश न बनाएं और हुकूमती ज़ाब्ता इखलाक पर अमल दरामद करें। बासूरत दीगर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सूबाई वजीर तालीम शहराम खान तरकई का कोरोना के बाइस खैबर पख्तूनख्वा के स्कूलों की सूरत हाल के हवाले से मीडिया ब्रीफिंग। सर्दियों की छुट्टियां 24 दिसंबर से 10 जनवरी तक होंगी, जिसका इतलाक समर और विंटर दोनों जोन्स पर होगा। ताहम विंटर जोन्स वाले तालीमी इदारों में छुट्टियों की तौसीह का फैसला बाद में किया जाएगा। तालीमी इदारे 26 नवंबर से 23 दिसंबर और फिर बाद में सर्दियों की छुट्टियों के लिए सिर्फ तुलबा के लिए बंद होंगी। ताहम 26 नवंबर से 23 दिसंबर तक स्कूलों का तमाम अमला तुलबा की रहनुमाई और ऑनलाइन क्लासेस, होमवर्क और असाइनमेंट्स वगैरह के लिए दस्तयाब होगा, जिसका हफ्तावार जायजा लिया जाएगा। उत्सादा तुलबा की ऑनलाइन मौत, जो कि महकमा तालीम के वेब एड्रेस kplearning.kps.government.pk में भी रहनुमाई करेंगे। सरकारी और प्राइवेट स्कूल्स, एकेडमीज, मदारस और दूसरे तालीमी इदारे जहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस की सहूलत मैसर नहीं, वो तुलबा को हफ्ते में सिर्फ एक दिन और सिर्फ एक ग्रेड वाले में तुलबा को स्कूल बुला सकते हैं, जिसमें तुलबा को होमवर्क, असाइनमेंट्स, लर्निंग मटेरियल मुहैया करने के साथ साथ तुलबा की रहनुमाई भी की जाएगी। मौसमी हालात का जायजा लेकर साजा इंतजाम तुलबा की खुली फिजा, बरामदों या बिल्डिंग में बैठने के इंतजाम करेगी। तालीमी इदारों की जिम्मेदारी होगी कि किसी भी तालिब को हफ्ते में एक दिन से ज्यादा ना बुलाया जाए। तालीमी साल के इख्तिताम पर होने वाले इम्तिहानात में ये होमवर्क, असाइनमेंट्स और दीगर एक्टिविटीज इज्तिमाई कारकर्दगी में शुमार की जाएंगी। स्कूल इंतजामिया की जिम्मेदारी होगी कि वह कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद के लिए स्कूल में मौजूद तमाम स्टाफ और तुलबा को पाबंद कराएं। स्कूलों में दिसंबर के महीने में होने वाले तमाम इम्तिहानात अब छुट्टियों के बाद जनवरी के महीने में होंगे। तमाम पब्लिक और प्राइवेट बोर्डिंग स्कूल्स में भी ऑनलाइन पढ़ाई शुरू की जाएगी, जिसमें 30% सिर्फ वो तुलबा जिनके पास ऑनलाइन की सहूलत मौजूद ना हो। 26 नवंबर से 23 दिसंबर तक बोर्डिंग स्कूल में रिहाइश की इजाजत होगी। जो 30% तुलबा हॉस्टल में रिहाइश पजीर होंगे, उनको कोरोना एसओपीज पर पाबंद करना इदारे की जिम्मेदारी होगी। कोरोना एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद करते हुए तमाम उत्साजा तरबियत प्रोग्राम और भर्तियों का अमल जारी रहेगा। बयान की गई हिदायत का मुसलसल जायजा कोरोना सूरत हाल
اور NCOC کے ساتھ مشاورت کے ساتھ کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر تعلیم شاہرام خان ترکی کا کورونا کے باعث خیبر پختونخوا کے اسکولوں کی صورتحال کے حوالے سے میڈیا بریفنگ۔ سردیوں کی چھٹیاں 24 دسمبر سے 10 جنوری تک ہوں گی، جس کا اطلاق سمر اور ونٹر دونوں زونز پر ہوگا۔ تاہم ونٹر زونز والے تعلیمی اداروں میں چھٹیوں کی توسیع کا فیصلہ بعد میں کیا جائے گا۔ تعلیمی ادارے 26 نومبر سے 23 دسمبر اور پھر بعد میں سردیوں کی چھٹیوں کے لیے صرف طلباء کے لیے بند ہوں گی۔ تاہم 26 نومبر سے 23 دسمبر تک اسکولوں کا تمام عملہ طلباء کی رہنمائی اور آن لائن کلاسز، ہوم ورک اور اسائنمنٹس وغیرہ کے لیے دستیاب ہوگا، جس کا ہفتہ وار جائزہ لیا جائے گا۔ اساتذہ طلباء کی آن لائن مواد، جو کہ محکمہ تعلیم کے ویب ایڈریس kplearning.kps.government.pk میں بھی رہنمائی کریں گے۔ سرکاری اور پرائیویٹ اسکولز، اکیڈمیز، مدارس اور دوسرے تعلیمی ادارے جہاں پر آن لائن کلاسز کی سہولت میسر نہیں، وہ طلباء کو ہفتے میں صرف ایک دن اور صرف ایک گریڈ والے بھی طلباء کو اسکول بلا سکتے ہیں، جس میں طلباء کو ہوم ورک، اسائنمنٹس، لرننگ مٹیریل مہیا کرنے کے ساتھ ساتھ طلباء کی رہنمائی بھی کی جائے گی۔ موسمی حالات کا جائزہ لے کر اساتذہ انتظامیہ طلباء کی کھلی فضا، برآمدوں یا بلڈنگ میں بیٹھنے کے انتظامات کرے گی۔ تعلیمی اداروں کی ذمہ داری ہوگی کہ کسی بھی طالب علم کو ہفتے میں ایک دن سے زیادہ نہ بلایا جائے۔ تعلیمی سال کے اختتام پر ہونے والے امتحانات میں یہ ہوم ورک، اسائنمنٹس اور دیگر ایکٹیویٹیز اجتماعی کارکردگی میں شمار کی جائیں گی۔ اسکول انتظامیہ کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ کورونا SOPs پر عمل درآمد کے لیے اسکول میں موجود تمام اسٹاف اور طلباء کو پابند کرائیں۔ اسکولوں میں دسمبر کے مہینے میں ہونے والے تمام امتحانات اب چھٹیوں کے بعد جنوری کے مہینے میں ہوں گے۔ تمام پبلک اور پرائیویٹ بورڈنگ اسکولز میں بھی آن لائن پڑھائی شروع کی جائے گی، جس میں 30% صرف وہ طلباء جن کے پاس آن لائن کی سہولت موجود نہ ہو۔ 26 نومبر سے 23 دسمبر تک بورڈنگ اسکول میں رہائش کی اجازت ہوگی۔ جو 30% طلباء ہاسٹل میں رہائش پذیر ہوں گے، ان کو کورونا SOPs پر پابند کرنا ادارے کی ذمہ داری ہوگی۔ کورونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرتے ہوئے تمام اساتذہ تربیت پروگرام اور بھرتیوں کا عمل جاری رہے گا۔ بیان کی گئی ہدایات کا مسلسل جائزہ کورونا صورتحال اور NCOC کے ساتھ مشاورت کے ساتھ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کی ایک روزہ دورے پر لاہور آمد۔ وزیر اعظم سے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ملاقات۔ صوبہ پنجاب کے انتظامی امور، کورونا صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں پر وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن فرمائش علی چودھری نے کہا ہے کہ ساہیوال کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور کمشنر ساہیوال کی ہدایت پر ساہیوال میں ترقیاتی کام جاری ہیں۔ اس سے قبل شہر کی سڑکوں میں پیچ ورک اور دیگر پرچیز کا کروڑوں روپے کا شفاف طریقے سے پرچیز اور تعمیل مکمل ہو چکی ہے اور یہ تسلسل جاری ہے۔ شہریوں کو صفائی ستھرائی اور اچھا ماحول فراہم کرنا نہ ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ شہر میں ترقی میں حائل کسی بھی عنصر کو برداشت نہیں کیا جائے گا، خواہ وہ کتنا ہی بااثر کیوں نہ ہو۔ موجودہ حکومت شہری کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے مزید 2.5 کروڑ روپے مالت کے ترقیاتی کاموں کی گزشتہ روز ٹینڈر احسن انداز میں مکمل ہو گئے۔ ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن کمشنر ساہیوال نادر چٹھا کی خصوصی ہدایت پر عوام کو بہتر شہری سہولیات کی فراہمی کے لیے کارپوریشن میں مختلف ترقیاتی کاموں کے ٹھیکے نیلام کیے گئے۔ ٹینڈرز کے عمل کی نگرانی چیف میٹروپولیٹن آفیسر فرمائش علی چودھری نے کی، جس دوران 2.5 کروڑ روپے سے زائد کے ترقیاتی کام الاٹ کیے گئے۔ ٹھیکوں کا یہ عمل بعض ٹھیکیداروں کی ہٹ درمی کے باوجود کامیابی سے مکمل کیا گیا۔ رپورٹ خاور علی چودھری، نیوز ٹائم ساہیوال۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہر و فیروز سے۔ موٹر وے پولیس کو قومی شاہراہوں پر تعینات ہوئے آج 23 برس پورے ہوئے۔ موٹر وے پولیس کا مقصد لوگوں کے سفر کو آسان اور محفوظ بنانا ہے۔ ایمانداری، اخلاق اور مدد کی وجہ سے موٹر وے پولیس نے ملک اور پوری دنیا میں نام پیدا کیا۔ موٹر وے پولیس کی IG ڈاکٹر کلیم امام، ایڈیشنل IG ڈاکٹر آفتاب پٹھان اور سیکٹر کمانڈر سجاد حسین بھٹی کی ہدایت پر زیر نگرانی DSP راشد علی شاہ بیٹ 29 کنڈیارو موٹر وے پولیس کا 23واں ریزنگ ڈے بڑے جوش و خروش سے منایا گیا، جس میں موٹر وے پولیس کے ایڈمن آفیسر عجیب علی، انسپکٹر عبدالرشید ستو اور دوسرے افسران نے بھرپور شرکت کی۔ اس دن کی مناسبت سے کیک کاٹا گیا، قرآن خوانی اور ڈپارٹمنٹ اور ملک و قوم کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی۔ اس کے علاوہ فلیگ مارچ اور گائیڈنس سینٹر پر ایک سٹال بھی لگایا گیا اور روڈ استعمال کرنے والوں کو اسپیشل اس دن کی مناسبت سے بریفنگ بھی دی گئی۔ اس کے علاوہ شدہ گھروں پر جا کر ان کے ورثاء کو گلدستے، مٹھائی اور تحائف بھی دیے گئے۔
इस मौके पर मोटरवे पुलिस के अफसरान ने बताया कि आज से 23 वर्ष पहले आज के दिन मोटरवे पुलिस को लाहौर से इस्लामाबाद मोटरवे पर तैनात किया गया। मोटरवे पुलिस का मकसद रोड पर हादसात पर काबू पाना और लोगों की जानो माल की हिफाजत और उनके सफर को महफूज और आसान बनाना था, जिसको हमारे अफसरान ने एहसन तरीके से सर अंजाम दिया और मुल्क में बल्कि पूरी दुनिया में डिपार्टमेंट का नाम रोशन किया। यही वजह है कि आज मोटरवे पुलिस पूरे मुल्क की शाहराहों पर तैनात है और लोगों की 24 घंटों मदद के लिए कोशां है। मोटरवे पुलिस के 23 वर्षों के सफर में जहां रोड पर लोगों की मदद कर रही है, साथ साथ दूसरे फलाही कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है। इसके अलावा शजरकारी मुहिम, 14 अगस्त, 23 मार्च, यौम दिफा, कश्मीर डे, यौम शुदा के दिनों को भी बड़े जोशो खरोश से मनाया जाता है। इसके अलावा रोड पर सफर करने वाले ड्राइवरों और मुसाफिरों को रोड सेफ्टी के मुतालिक ब्रीफिंग भी दी जाती है। इसके अलावा लोगों में रोड सेफ्टी के मुतालिक स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों, बस, टैक्सी अड्डा, गांव और शहरों में रोड सेफ्टी सेमिनार्स, वर्कशॉप्स और वॉक्स भी करवाई जा रही हैं। मोटरवे पुलिस की एक हेल्पलाइन 130 भी है, जिस पर किसी भी वक्त मदद, इमरजेंसी या हादसे की सूरत में कॉल की जा सकती है, ताकि मोटरवे पुलिस के अफसरान बर वक्त मदद के लिए पहुंच सकें। नौशहरो फिरोज, रिपोर्ट न्यूज टाइम, अफजल अली मंगी।